बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम सियासत और रियासत के साथ मैं हूं महविश मुमताज बेग। नाजरीन, आज एक बार फिर हम बात करेंगे कि इलेक्शन 90 दिन में मुमकिन हो पाएंगे या फिर नहीं। क्या वजूहात हैं, क्या मसाइल इस वक्त क्रिएट हो रहे हैं कि इलेक्शन वक्त पर नहीं होते। नाजरीन, याद होगा कि जब दो बड़ी असम्बलियां तहलील की गई थी पीटीआई की जानिब से, तो उस वक्त पीटीआई का भी जो है वो यही मुतालबा था कि इलेक्शन वक्त पर करवाए जाएं। इलेक्शन 90 दिन में, यानी 90 दिन में इलेक्शन होना आइन का तकाजा है। आइन को मद्देनजर रखते हुए इलेक्शन करवाए जाएं दोनों असम्बलियों में। लेकिन पीडीएम की जमात कहती रही कि दो सूबों में जो है वो इलेक्शन मुमकिन नहीं है, इलेक्शन पूरे मुल्क में साथ ही होगा और अभी फिलहाल कोई चांस नहीं है। और अगर आइन टूटता है तो आइन को भी वो देखा जाएगा, तरामीम की जाएंगी, इस तरह की बड़ी बड़ी बातें की गई। बहरहाल नाज़रीन, अब ये वक्त पहुंच चुका है कि पीडीएम की जो जमातें थी, जितनी भी 12 से 14 रुकनी जो जमात थी, आज वही जमातें मुतालबा कर रही हैं कि इलेक्शन अब हो जाने चाहिए, वो भी 90 दिन के अंदर आइन की तकाजे को पूरा करते हुए। अब नाज़रीन, वो पाला तो हम कहते हैं ना, पल्ला तो पलट पड़ा है कि जो पहले कहते थे कि नहीं अभी देखा जाएगा, आज वो खुद कह रहे हैं कि भाई अब तो जो है ना ये चीज़ ज़रूरी है। तो क्या इलेक्शन 90 दिन के अंदर होते हुए नज़र आ रहा है या नहीं, आज के प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। और साथ ही नाजरीन, जो अवाम के लिए इस वक्त सरदर्द बना हुआ है महंगाई। जी हाँ नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में बिजली, पेट्रोल, डीजल और डॉलर की जो कीमतें हैं वो तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी हैं। आवाम का जीना महाल हो रहा है, आए रोज़ जो है वो महंगाई में होशरुबा इजाफा हो रहा है। अफोर्ड नहीं कर सकते इतनी महंगाई गरीब आवाम, लेकिन हुकूमत है कि टस से मस नहीं हो रही। IMF के शराइत जो है वो सामने लाए जा रहे हैं कि IMF के शराइत के मुताबिक सख्त फैसले करने होंगे। लेकिन नाज़रीन, ये कैसे सख्त फैसले हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ आवाम ही भुगतेगी? क्या इसमें जो है वो हुकूमत जो है रियासत, अगर हम बात करें हुक्मरान, तो उनके ऊपर तो ये बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं कर रहा, सिर्फ गरीब आवाम ही पिस रही है। इसके ऊपर बात करेंगे कि सिर्फ रियासत को बचाने के लिए अब सियासतदान कैसी सियासत करेंगे। आज के दिन की अगर बात करें तो 1 लीटर पेट्रोल की जो कीमत है वो 305 रुपये 36 पैसे हो गई है और डीजल फी लीटर 311 रुपये 84 पैसे का हो गया है। पेट्रोल पर 60, डीजल पर 50 रुपये लेवी आयद कर दी गई है। और जैसे कि डॉलर की कीमत भी सबको पता है कि 331 पर पहुंच चुकी है। अब और कितना आसमान छूना है इन कीमतों ने, इस हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जावेद अख्तर अंसारी साहब, साबिक MPA भी रह चुके हैं। इसके अलावा मलिक अजमत साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक MNA हैं। अस्सलाम वालेकुम बोथ ऑफ यू एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। सबसे पहले नाज़रीन, अगर बात कर ली जाए मलिक अजमत साहब से। मलिक अजमत साहब, प्रोग्राम में खुशामदीद आपको। फरमाइएगा कि क्या करके गए हैं आप लोग। 16 जो है ना वो माह की एक मुद्दत रही आप लोगों के पास, लेकिन जब आप लोग कुर्सियों से उतरे तो फिर हालत ज़ार ऐसी है कि अवाम सर पकड़ के इस वक्त बैठे हुए हैं। देखिए जी, क्या करके गए हैं। 2018 में बनने वाली हुकूमत, इमरान खान, PTI, जिसको हम ना तजुर्बाकार कहा करते थे और जिसको हम कहते थे कि ये मईशत का बेड़ा ऐसा गर्क कर देगा कि फिर उठने के काबिल नहीं रहेगा। जिस वक्त ये कभी IMF के पास जाने और कभी न जाने की बातें करता था, उस वक्त हमने बताया था कि ये बंदा जो है और ये पार्टी, ये मैच्योरिटी के उस लेवल पे नहीं है, इनकी इतनी सलाहियत नहीं है इनके अंदर कि ये इस मुल्क की मईशत को संभाल सके। ये एक रिस्क होगा, ये बहुत बड़ा नुकसान होगा। तो उस वक्त हमारी बात नहीं सुनी जा रही थी। अब जब उसने वो खुदा न खास्ता बेड़ा गर्क कर दिया माशी हालत का, तो अब जाके तो हमसे क्यों पूछा जा रहा है। हम 2018 में जो पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ छोड़ कर गए थे, या 2013 में जो पीपल्स पार्टी छोड़ कर गई थी, वो हमसे उसकी बात करें, वो पाकिस्तान की तरह है। मलिक साहब माजरत के साथ, आप लोग वापस इसीलिए आए थे, या मैं यूं कहूं कि चेयरमैन PTI को भी आप लोगों ने, PTI की गवर्नमेंट हटाई इसी ये कहकर कि भाई महंगाई बहुत हो चुकी है, इनसे हुकूमत संभल नहीं रही है, अब हम आएंगे और अब हम जो करके दिखाएंगे उससे अवाम जो है वो बड़े मुतमईन अंदाज में नजर आएंगे। ये दावा आप लोगों का था। आप मुझे ये बताएं, दावा तो गलत साबित हुआ ना, चाहे 16 माह आप लोगों ने गुजारे।
ملک صاحب ہم نے کبھی نہیں کہا کہ اس حالات کو ہم بہتر کر سکیں گے. ہم نے کہا کہ مزید تباہی سے بچا لیں گے, مزید تباہی نہیں ہوگی. اگر عمران ہوتا تو کب کا یہ سری لنکا بن چکا ہوتا, کب کا یہ ڈیفالٹ ہو چکا ہوتا. تو آپ لوگ تو یہ بتا دیں ملک صاحب کرنے کیا آئے تھے, پھر 16 ماہ کے لیے کرنے کیا آئے تھے؟ میں بتاتا ہوں, ایک غلط فیصلے کی اثرات سالوں سال رہتے ہیں. وہ کوئی 4 5 6 سال 10 سال میں ختم نہیں ہوتے. یہ معیشت اس وقت کوئی بھی نہیں سنبھال سکتا. یہ معیشت کے غلط فیصلے جو ناقص فیصلے کیے گئے 2018 میں IMF کے ساتھ جو معاہدہ کیا گیا مہنگے ترین شرائط پر, اس کو کوئی مائیکا لال نہیں سنبھال سکتا. یہ غلطی ایسی ہوئی ہے یا تو جان بوجھ کر ہوئی ہے کہ اس ملک کو ڈیفالٹ کرو تاکہ آگے سے ایٹم بم مانگا جائے اور ہم ہاتھ میں تھما دیں بدلے میں. یہ کوئی سازش ہی لگتی ہے مجھے. عمران حکومت کی بڑی سازش لگ رہی ہے مجھے, کیونکہ ایک نااہل سے نااہل بندے کو بھی بٹھاؤ اتنے ناقص فیصلے نہیں کر سکتے جو 2018 سے لے کر 22 تک عمران حکومت نے کیے ہیں. ملک صاحب میں پھر آپ سے وہی سوال پوچھوں گی کیونکہ مجھے میرے سوال کا جواب نہیں ملا. آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کی جماعت کیوں گرائی اور آپ لوگ کرنے کیا آئے تھے؟ اگر تو معیشت نہیں سنبھلنی تھی, ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے آئے تھے اور ہم نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا. چلیں ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا. جاوید اختر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم جاوید صاحب, پروگرام میں خوش آمدید. جاوید صاحب, چونکہ آپ پی ٹی آئی کی جماعت میں بھی رہ چکے ہیں, پہلے تو ذرا بتائیے گا کہ پی ٹی آئی کی جماعت کو جو ہے وہ وقت کم ملا, 3.5 4 سال کا عرصہ ملا. اس عرصے میں جو بھی کارستانیاں کی پی ٹی آئی نے وہ بھی منظر عام پر ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ پی ڈی ایم کی شکل میں تمام 12 سے 14 رکنی جماعت جو ہے وہ تشریف فرمائے. ان کا دعویٰ یہ تھا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے, حکومت سنبھل نہیں رہی ہے, معیشت نہیں سنبھل رہی ہے, ہم آئیں گے مہنگائی کم کریں گے, معیشت سنبھالیں گے. 16 ماہ انہوں نے بھی جو ہے وہ اقتدار پر بیٹھے رہے اور پھر ان کی بھی جو کارستانیاں ہیں وہ بھی عوام کے سامنے ہیں. بتائیں گے کہ آج کی کیا صورتحال ہے اور اس کے الزام آپ کس پہ جانا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنے بھائی کو یہ کہوں گا کہ جب یہ 16 ماہ کا ٹائم انہوں نے یہ جو گزارا ہے, میرا خیال 75 سالوں میں اتنی مہنگائی نہیں ہوئی جتنی یہ 16 ماہ میں یہ مہنگائی ہوئی ہے. میں یہ کہوں گا کہ جب حکومت برائی کی چلی گئی یا ان کو حکومت کو پی ٹی آئی کو چھوڑا, اس ٹائم کے حالات دیکھیں اور آج کے حالات دیکھیں تو کہنے کا مطلب اس ٹائم ان کا مقصد تھا کہ اپنی عوام کو ریلیف دینا. مگر آپ دیکھیں ان لوگوں نے جب بلاول نے تقریباً کراچی سے لے کے اسلام آباد مہنگائی کے خلاف بہت بڑی ریلی کیا. اب یہ 14 جماعتوں نے رل کے بتائیں مہنگائی اس ٹائم تھی یا اس ٹائم مہنگائی ہے. آج کے جو حالات میں کہتا ہوں جب سے 1.5 ماہ سے 1.5 سال سے گورنمنٹ آئی ہے, ایک دن بھی مہنگائی کا یہ لوگ بتا دیں کہ انہوں نے کس چیز میں مہنگائی کم کی ہے. کسی چیز میں لے لیں 150 روپے پیٹرول کا ریٹ بڑھا, 305 روپے ریٹ ہو گیا ہے, اور اپنا بجلی کے بل جو اپنا 30 روپے یونٹ چھوڑ کے گئے ہیں, 60 روپے یونٹ بجلی کا ریٹ ہو گیا ہے. 40 روپے کلو چینی تھی, آج 180 روپے چینی کا ریٹ ہے. 50 روپے کلو آٹا چھوڑ کے گئے تھے, آج آٹے کا ریٹ 170 روپے کلو ہے. میرا کہنے کا مطلب ہے کہ سبزیاں بھی جو 20-25 روپے کلو چیز تھی, آج وہ بھی 150 سے لے کے 200-250 روپے تک ان کے ریٹ ہو گئے ہیں. کیا آیا انہوں نے کوئی ریلیف اپنی عوام کے لیے دیا؟ انہوں نے اپنی عوام اب IMF سے جو معاہدہ کیا ہے, اب انہوں نے کر کے کہہ رہے ہیں ملک بچانے آئے تھے. تو بھائی ملک بچانے نہیں آئے, آپ نے ملک گروی رکھا ہے, گروی رکھا ہے ان لوگوں نے. جو حالات ہو گئے ہیں لوگوں کے, اب کسی کی 25-30 ہزار روپیہ اس کی تنخواہ ہے, اس کو 20,000 روپے کا بل آ جاتا ہے. کیا وہ اپنے بچوں کو تعلیم کہاں سے دے گا؟ وہ اپنے بچوں کو روٹی کہاں سے کھلائے گا؟ میرا کہنے کا مطلب ہے کہ وہ بچوں کی دوائیاں, وہ بچوں کی شادیاں
बच्चियां, मेरा कहने का मतलब है कि इस विषय पे आज हमारा मुल्क है, हम ये बात करते हैं कि उस दौर में 10 लाख रुपए का शहीद कार्ड भी था। आज हम ये बात यही कहेंगे कि मुल्क को बेहतर करने आए थे, ये नहीं है कि IMF से वादा करके और गरीब आदमियों का, लोगों का, अपनी आवाम का जो हशर हो गया है। आज भी पूरा मुल्क देख लो, ये बिजली के बिलों के खिलाफ, और कल फिर 15 रुपए अपना लीटर और 20 रुपए डीजल के जो रेट बढ़े हैं, ये ऐसा कभी 70 सालों की तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ। खुदाया ऐसा ना करें, आवाम अपनी को रिलीफ दे। आवाम की इस टाइम टीके निकल चुकी है, आवाम इस टाइम बहुत मायूस है। खुदा जानता तो खुदकशियां कर रहे हैं। हम यही करते हैं कि खुदाया मुल्क का सोचे, ये सारे मिलके मुल्क का सोचे। चलें जावेद साहब, ये सुन के खुशी हुई हो गई है, ना करें। मैंने यही कहता हूँ कि बड़ी कुर्बानियां दे के पाकिस्तान को हासिल किया है, बहुत कुर्बानियां दी है। खुदाया अब ये टाइम सियासत करने का नहीं है, सब बैठ के ये सोचे, इसका हल निकाले कि पाकिस्तान की जो मैशियत इस टाइम पूरी तरह हो चुकी है कि इसको बेहतर कैसे करना है। आज भी मेरा ख्याल है कि सारा मुल्क, जितने ताजे गरीब जो भी है, वो सारा आज मुल्क बंद है। अगर ये हालात रहेंगे तो मुल्क कैसे जीता होगा। तो जावेद साहब, खुशी हुई ये सुन के कि आपको जो है वो ग्राउंड रियलिटी का इल्म है इस वक्त, इसकी मुझे खुशी हुई। लेकिन मुझे ये बताइएगा कि जब बात आती है क्रेडिट लेने की, तो हर हुकूमत जो है वो, हर जमात जो है वो बढ़ चढ़ कर एक दूसरे की कंधों पर चढ़ के आगे आती है, इंक्लूडिंग PTI और बाकी तमाम जमातें। लेकिन जब बात आती है अपनी नाअहली का तस्करा करते हुए, तो फिर बड़े आराम से कहते हैं कि ये सारा गंद पिछली हुकूमत का डाला हुआ है, अब इसको साफ करने में टाइम तो लगता है। PTI की जमात भी यही कहती रही, सबके सामने है। मुझे ये बताएं, अभी मामला कैसे बेहतर होंगे, मुआशी सियासी इस्तेहकाम कैसे मुमकिन है? मैं ये कहूंगा कि मैं पार्टियों की बात नहीं कर रहा। पार्टी तो जब वो छोड़ के गए हैं, जब ये अब हालात है, अब मैं ये कहूंगा कि आप जो हालात से अब ये 1.5 साल का टाइम इन्होंने जो गुजारा, उसके बाद अब क्या हालात है। हर चीज का जो 150 रुपए लीटर पेट्रोल था, बिजली का यूनिट मेरा ख्याल है कि 30 रुपए यूनिट था, आज वो 60 रुपए यूनिट पे क्यों है। पेट्रोल हो जाए 300 रुपए रेट क्यों है। चीनी 40 रुपए 50 रुपए किलो थी, आज वो 170 रुपए क्यों है। आटा 50 रुपए था, आज 170 रुपए क्यों है। जी मलिक साहब, कौन सी चीज है, मेरा कहने का मतलब अभी जो मेरा मतलब वो ठीक करेगी। अपने आप को ठीक ना करे, खुदा के लिए ये अपने मुल्क को ठीक करे। मलिक साहब कुछ कहना चाह रहे हैं शायद कीमतों के हवाले से। जी मलिक साहब बताइएगा, 1 मिनट जावेद साहब दीजिएगा मुझे। मलिक साहब बताइएगा। मैं करता हूँ, मेरे भाई सुन रहे हैं, 70 सालों में मुल्क का ये हशर नहीं हुआ था जो 2018 से आज तक हुआ है। ये स्टेट बैंक की चाबियां हमने नहीं पकड़ाई, IMF को इमरान खान ने पकड़ाई। ये 350 रुपए तक पेट्रोल फी लीटर हो जाना है, ये हमने मुआहिदा नहीं किया, ये इमरान खान ने किया है। ये बिजली के बिलों में आए रोज टैक्स लगाने का मुआहिदा हमने नहीं किया था, ये इमरान खान ने किया था। ये सारी चीजें करनी पड़ेंगी, वरना डिफॉल्ट आपके सामने है। अब ये क्यों करनी पड़ रही है? जिसने 2018 में मुआहिदा किया, गलत किया, महंगे तरीन शराइत पर किया। अफसोस इसी बात का है कि जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जब आसिफ अली जरदारी साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे नेशनल असेंबली में खड़े होकर कहा कि हम सारे एक साथ बैठकर ये मुल्क हम सबका है, मिसाकी मईशत करते हैं, तो ये कहते थे नहीं ये NRO मांग रहे हैं। क्यों ऐसा कहा? मुल्क का नहीं सोचा, अपनी अना का सोचा। अगर उस वक्त इकट्ठे बैठते तो आज ये हालत न होती। IMF के शराइत से किसी न किसी तरीके से बच जाते। हम में इत्तेफाक नहीं है। PTI के भी वीक डायलॉग, मुल्क के लिए जो भी बेहतर डायलॉग है उसमें बैठना ही नहीं चाहती। तो ऐसे कैसे मुल्क ठीक हो सकता है जब तक पूरी तमाम पार्टियां एक साथ इस मुल्क के लिए काम न करे। सही, बिल्कुल ठीक है। मलिक साहब, एक सवाल आपसे है। चले मानते हैं कि गलती पिछली जमात की रही, उससे पिछली जमात की, या फिर उससे पिछली जमात की रही। अभी जो मौजूदा सूरत हाल है, मुझे बताएं
صرف غریب عوام کے اوپر کیوں مشکلات ہیں؟ کیوں نہیں جو ہمارے ہائی کلاس کے لوگ اس وقت ہیں، ہائی کلاس سے مراد آپ سمجھ چکے ہوں گے، ان کے اوپر تو کوئی مشکلات نہیں ہے؟ جی ہاں، میں خود پچھلے 2 ہفتوں سے احتجاجوں میں بھرپور میں روڈوں پر آ رہا ہوں لوگوں کے ساتھ. بجلی بلوں میں اتنا ہوشربا اضافہ کہ جس بندے کا 2000 بل آنا تھا وہ 20,000 آیا، جس کا 4000 آنا تھا 40,000 آیا، جس کا 6000 آنا تھا 60,000 آیا. وہ غریب بندے جن کی تنخواہ 15,000 ہے اور بجلی کا بل 25,000 ہے. میں خود اس پہ احتجاج کر رہا ہوں. میں خود پیٹرول کے اس آپ میرا سوال نہیں سمجھے ملک صاحب. میں کہنا یہ چاہ رہی ہوں جو کہ ابھی بھی فل پروٹوکول کے ساتھ گھوم پھر رہے ہیں، ہمارے وہ ہائی کلاس کیٹیگری کے لوگ، وہ اپنی مراد کیوں نہیں کم کر لیتے تاکہ بجلی جو ٹیکسز لگے ہیں ان ٹیکسز میں کچھ کمی آ جائے ایٹ لیسٹ؟ نگران وزیر اعظم ہوں، نہ میں نگران وزیر خزانہ ہوں، نہ میں نگران حکومت کا حصہ ہوں. یہ تو آپ ان سے پوچھیں گے. میں تو خود کسی جماعت کا تو حصہ ہے نا، اور ایک ایسی جماعت کا حصہ ہے جو کہ اس وقت بڑی مضبوط ہے، بڑی اہمیت کا حامل ہے، اس جماعت کا تو حصہ ہے. پچھلی حکومت میں بھی وزارت خارجہ ہمارے پاس رہی، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی وزارت ہمارے پاس رہی، سمندر پار پاکستانیوں کی وزارت ہمارے پاس رہی. دیکھیں حکومت جو تھی پی ڈی ایم کی 13 جماعتوں کی تھی، لیکن 13 جماعتیں اکٹھے ہو کر بھی عمران کے غلط معاہدے کو ٹھیک نہیں کر سکے. اسی لیے ہم 2018 کے بعد کہ خدا را اس ملک پہ رحم کرے، عمران خان کو مسلط نہ کرے. اگر اس کو آپ پر بٹھائیں گے اس کا تو صرف شوق پورا ہوگا وزیر اعظم بننے کا، لیکن ملک کے معیشت کا ستیاناش ہو جائے گا. ہم منتیں کرتے رہے لیکن کوئی سننے کو تیار نہیں تھا. آج جو کچھ دیکھ رہے ہیں اسی کا خمیازہ ہے، یہ اسی کا نتیجہ ہے. تو آپ لوگ کیا گارنٹی دیتے ہیں کہ اگلی بار آپ لوگ آئیں گے تو سب کچھ ٹھیک کر دیں گے پہلے کی طرح؟ پارٹی سب سنبھال سکتی ہے اگر ہمیں موقع دیا گیا. کیسے تو ہم انشاءاللہ بہتر کر سکتے ہیں. ہم IMF کے چنگل سے اپنے آپ کو نکال سکتے ہیں. ہم چائنا کو، ایران کو. ملک صاحب کیسے کریں گے یہ سب؟ ذاتی طور پر ہوگا یا کچھ پریکٹیکلی کام کریں گے؟ کیا کریں گے؟ چلیے ہم چائنا، ایران اور رشیا اور ترکی ایک ساتھ ہو کر اور سعودی عرب کو ساتھ ملا کر اس معیشت کو اپنا ایک الگ بلاک بنا سکتے ہیں اور IMF کے چنگل سے نکل سکتے ہیں. اس کے لیے قیادت ہونی چاہیے. قیادت ہمیں نہیں ملی تو وقت سے بر کر جو ہے وہ عمران کو ملی. 16 ماہ میں یہ سب کام نہیں ہو سکتا تھا؟ نگران میں بالکل نہیں ہو سکتا تھا. نگران میں جو معاہدہ آلریڈی ہوا تھا اس کو جاری رکھنے کا تھا. اتنا آپ کے پاس ٹائم اور اتنا آپ کے پاس قیادت وہ موقع نہیں تھا کہ آپ چائنا کو اور ایران کو اور روس کو اور سعودی عرب کو اس پہ کنونس کر سکے کہ آئے اپنی الگ معیشت بناتے ہیں، ڈالر سے نکلتے ہیں، اپنی کرنسی بناتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے جاوید صاحب، ابھی چونکہ الیکشن تو ہونا وقت کی بھی ضرورت ہے، آئین کا تقاضا ہے، کیا لگتا ہے الیکشن کب ہوں گے؟ آئین کی بات کریں تو بلکہ آئین کی نہ ہی بات کریں، 14 مئی کو الیکشن ہونے تھے وہ بھی نہ ہو سکے. اب الیکشن کمیشن صاحب کہہ رہے ہیں ہلکا بدیاں ہیں، کافی معاملات ہیں، مگر ان کو تیاری کرنی چاہیے تھی، کوشش کرنی چاہیے تھی کہ جب اسمبلیاں تحلیل ہوئی ہیں تو حق بنتا تھا کہ یہ 90 دن میں الیکشن ہو جانے چاہیے تھے. اب آئین کی بات کرتے ہیں تو آئین تو پہلے بھی جو ہے ان کو نہیں دیکھا، اب بھی جو ٹائم آ رہا ہے یہی دیکھ رہے ہیں کہ آئین کی ان کو فکر کوئی نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. جس طرح میرے بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہم ان سے معاہدہ کریں گے، ان سے معاہدہ کریں گے، بھائی میں یہی کہتا ہوں خدا کے لیے اللہ کرے کوئی تو آئے پاکستان میں، اللہ کرے وہ آئے جو میرے ملک کا سوچے، میرے ملک کا سوچے. سارے بیٹھ کے سب پارٹیاں کہیں گے کہ ہم نے کرنا ہی اپنے ملک کے لیے ہے، اپنی اس قوم کے لیے جنہوں نے ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دے کے بہنوں نے یہ کام کیا ہے. تو شاید اللہ کرے تو میرے ملک میں خوشحالی آئے. مگر جب ہم اسی چکر میں ہی رہیں گے، 70 سال ہو گئے وہ آیا جی وہ کر گیا، دوسرا یہ کر، وہ بھائی 35 سال تو گورنمنٹ آپ دونوں کی رہی ہے پیپل پارٹی کی اور اپنا نون لیگ کی. پہلے تو تم ایک دوسرے کے گرے بان تم خود ہوتے تھے. آج یہ حالات
इकट्ठे होने के बाद भी 13 जमातें आप इकट्ठी हो गई। क्या बात है कि महंगाई पे कंट्रोल कर सके? कोई दिन बता दें एक भी इस मुल्क के लिए कोई बेहतर दिन आया? जावेद साहब वो फरमा रहे, मलिक साहब फरमा रहे कि टाइम कम मिला ना हमें, 16 माह में चीजें ठीक नहीं हो सकती थी, टाइम कम मिला। के ऊपर ये काम ना करें, खुदाया ये काम करें, किसी की तरफ मत देखें। वो क्या करता है, अपना तुम्हें टाइम मिला है तो इसमें कोशिश करें कि हम अपनी कौम को रिलीफ दें। बस मैं इस बहस में नहीं जाना चाहता। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि हमारी ताला मेरे मुल्क को अपने फरमान में रखना, चले आमीन, हिफाजत फरमाना, इसकी अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। हम दुआ करते हैं कि इसकी अल्लाह पाक हिफाजत फरमाए। बहुत कुर्बानियां दे के पाकिस्तान को हासिल किया है। ये ऐसे मसले हल नहीं होने कि एक चला गया दूसरा आया वो वादा कर गया। अब आगे जो इलेक्शन अगर हुए तो 2-4 माह में तो वो कहेंगे कि ये पिछले जो थे वो वादा कर गए। ऐसा ना करें, अगर सोचे तो पाकिस्तान का सोचे, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए काम करें। बस मैं यही कहूंगा, मेरा यही मैसेज है। मलिक साहब ठीक है जावेद साहब, ठीक है, आई गॉट योर पॉइंट। कोई वादा नहीं है, ये बातें ऐसे करने से कुछ नहीं होगा। बस अब करना है, सोचना है कि हम सबको मिल के बैठ के पाकिस्तान के लिए सोचना है कि अल्लाह इसकी इबादत करें। मलिक अजमत साहब जी, ताखीर से इंतखाबात, सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात, इलेक्शन होंगे वक्त पर? देखिए, पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि इलेक्शन बर वक्त होने चाहिए, जो आईन में दर्ज है उसके मुताबिक होने चाहिए, और अगर इलेक्शन डिले हुए तो और ज्यादा नुकसान होगा मईशत का भी और मुल्क का भी। लिहाजा हम तो अपना कैंपेन कर रहे हैं, हमें तो इलेक्शन वक्त पर चाहिए, और जिसको भी ये अवाम मौका दे, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, हर पार्टी को होना चाहिए कि मौका मिले पार्टिसिपेशन का, और जिसको ये कौम मुंतखब करे इस मुल्क को संभालने के लिए, फिर उसकी जिम्मेदारी है कि वो इस मुल्क को संभाले। चरण ठीक है मलिक अजमत साहब, बहुत शुक्रिया आपका, और जावेद अख्तर साहब आपको भी बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने का। नाजरीन, बात फिर वही आकर रुक जाती है क्योंकि इस वक्त आवाम सरापा एहतजाज है, सड़कों पर गलियों में आवाम जो है वो महंगाई का शोर शराबा कर रहे हैं। और ये कैसी हुकूमत है, ये कैसी रियासत है जहां पर सरकार भी जो है वो गहरी नींद सोई हुई है। कोई उनका पुरसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, बल्कि वजीर आजम साहब तो ये कह रहे हैं कि भाई बिल जो है वो अदा करने पड़ेंगे, मुश्किल फैसले किए गए हैं, अब इनको झेलने पड़ेंगे। लेकिन मेरा सवाल ये है कि ये मुश्किल फैसले सिर्फ गरीब आवाम के लिए, क्यों नहीं सरकार अपने प्रोटोकॉल्स में कमी करके इन टैक्सेस का जो है वो आधा हिस्सा अपने भी जिम्मे लेने की कोशिश करे। मसाइल मौजूद हैं नो डाउट, बट इनका सोल्यूशन, इनका हल भी मौजूद है, लेकिन उन हल की तरफ तो कोई जाने की कोशिश ही नहीं कर रहा। सवाल आपके लिए नाज़रीन कि इस मौजूदा सूरत हाल में अब आपने क्या करना है, अपने वोट का आपने कैसे इस्तेमाल करना है, लीडर को देखा है, पहचाना है या नहीं, ये अब आपके लिए सवाल है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।